अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारा चैनल मौलाना एहसानुल्लाह हसीन ज़रूर सब्सक्राइब करें। वबिल इस्लाम दीनन वबिमुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूला। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातिहिम। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। दुरूद शरीफ है। जमात दीन इस्लाम इज़्ज़तमंदो मोमिनानो मुसलमानानो रुणो द अल्लाह जल्ल जलालुहु बंदगानो द नबी पाक साहिब औलाद अहमद मुज्तबा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आशिकानो उम्मतियानो पतंगानो गुलामानो मौला करीम जल्ल जलालुहु सरज़मा द्वार जहान खैस्ता का जमदे उजरगे नौसर आलम सार तलोमा तकलीफ दे इंतहाई गर्मी दा द जुमे मुबारक की अहम और खिस्ता रज़दा अल्लाह मुसरज़मा द द्वार जहान मुश्किलात आसान का। द सूरज रासी गालिबन द द्रयम जुमदा चिदा क़ैद जहान अहमद मुज्तबा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द बीबियानो द मुंगो स्तासो दमियानो तस्किरा शुरू शेविदा अगतीर जुमा दा क़ैद जहान दे मुहतरमी बीबी ज़ैनब सैयदा उम्मुल मुमिनीन सैयदा ज़ैनब बिन्त जहश रज़ियल्लाहु तआला अन्हा दादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक बीबियानों की दाखिल जान ले मकाम और शख्सियत ले ली। दा क़ैद जहान गुलाम करे आजाद करे शिवे गुलाम ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सरद दीनी का शिवा द अब्दुल मुत्तलिब से द कुर्तुर सर हुआ द मोर नाम उमैमा हुआ
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द दी निकाह द ज़ैद बिन हारिसा सर उख्ता ज़ैनब बीबी इनकार को कुरान करीम के अल्लाह जल्ल जलालहू दागे जिक्र करे दे चे हिस्से और नारीना मोमिन लो हिस्से और नारीना मोमिन जनाना लदा मुनासिब नदी चे दशा हक के अल्लाह और अल्लाह रसूल फैसलों की नदी लदा मुनासिब नदी चे बागे की खपल इख्तियार लरी रसूलुल्लाह मुबारक और खुदा चिकम फैसला करस्ता सो पे किसी इख्तियार शता नो रब लादार फरमाई चे पदी की इख्तियार लरल नदी पकार आयत चे नाजिर शो द ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रो रागे और अकायद जिहान जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते इजहार को या रसूल अल्लाह जमाखूर वादा जमाखूर चिदनो द ज़ैद बिन हारिसा तरा वादा कौल त तैयार शवा वादा उश्र द ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और द ज़ैनब बीबी तरमियंजा अगर दजुन चिक मिलारी आगे समय न खोड़ो आगे समय न खोड़ो ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा तबीयत नतीज हुआ और दयोलोई नसब द कुरैश द खानदान तुरसर हुआ और ज़ैद बिन हारिसा जो दा गुलाम आजाद शेवे नो दा गुलाम टके पे ब्रूतू नो दी द्वान तरमियन के द्वन लग सख्तो ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु द सरवर कौनेन ताजदार हरम दरबार तर आ गए कि या रसूल अल्लाह थोलो आए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ैनब बीबी मां सरा उमर न तेरे अकायद जिहान वाला तसली वर्का सोरा बात ब्या से इतरागे कि मां सरा ज़ैनब बीबी उमर न कही हुजूर मुबारक को तो फरमाया गोरा मां सिफारिश करे उस्ताद वादे द पारा बहरहाल जुन समय न खोड़ो कुरान करीम के रब लादार फरमाई व इन यतफर्रका आम फैसला कई कशरी ददी खजो द खावन तरमियन द जुदाई रागा युगनिल्लाहु कुल्लम मिन साअतिही रब लादार फरमाई खजो खावन पर तलाक सर द यौबल न जुदाश युगनिल्लाहु कुल्लम मिन साअतिही रब फरमाई खज़ब द खावन्ना मुस्तगनिकम और खावन बद खज़ना मुस्तगनिकम दी सड़ी लबज़दा से खज़ा वर्कम चा बदलुम बई नज़दीरा बेहतर है और दी खज़े लबज़दा से खावन वर्कम चा दलुम भी न बडेर बेहतर भी युगनिल्लाहु कुल्लम मिन साअतिही रब लादार फरमाई ज़बे बिनियादकम खावन बा द खज़िन बी नियाद कमो खावन बा द खज़िन बी नियाद को खज़बा अरादीन नूर ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु चिकल ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा तलाक और कुड़लो खबर मदीना मुनव्वरा के ख्वारश वाला चिद मदीनी मुनव्वरी जाना नखबल दिन दूर सर निकातड़ी
अगरची अदइया दा अगजामनु तवेल शी अदइया कम जामनु ता चस्ता जुए निवी और तो दमीन नजवे हुए दे अरबी जुबान के मुतबन्ना वेल शी मुतबन्ना प्रदे बचे पजवी निवल प्रदे बचे दे तवेल शी मुतबन्ना नो दादा दजवे निवी दादा दादा नुतफीन निवी मदीने मुनव्वरे जानान जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम खबर आई कि ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा तलाक शुनो कल चे ज़ैनब बीबी खपल वक्त न बराबर शुल इद्दत बराबर शुरू सलोर म्याशी लसुरदी बराबर शुली मुतवजी ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाई ज़बकोर के नास्त मात दरवाजे दलार दरवाज़ों टके दला दरवाजे दरालमा तपोस में कबिल मत सो गया उस अंदाजा लगी कि सुमर बख्तवर कुशला बाहर ना आदरा ज़ैनब बीबी ज़ैनब आनो इमाम जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह यमा कुर्बान या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तासो सला दूर तकलीफ करे दे द मदीने मुनव्वरे जानान व तो फरमाइल ज़ैनब बीबी तासर द निकाह इरादा लरम ताप निकाह कुरमा ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाई चिकल मादा आवाज उरीद मामी ज़ैनब बीबी दा बख्ती द कमरा बेदार शलो द नबियानो इमाम जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह खबर पोई गए चेदक में रिश्ते गुख्तुल हुजूर मुबारक मखबला तले दे गमो सा रिश्ते लखोर मुर्जी रजना नज़र रिश्ते वाड़ी और द ज़ैनब बीबी रिश्ते रसूलुल्लाह मुबारक मखबला दरवाजे ना रागले दे कमाल दे ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वतार्ज गई अल्लाह पैगंबर लतान लुगेशमा मालब योशवी जादत राकी जब दखबल जानो दखबल रफसर पदे बाने मशवरों कमा रसूलुल्लाह मुबारक तशरीफ और खबर अदा मशवरा खशे दे ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जी कल सरवर कानिंद मदीने मुनव्वरी जानान वापस उकड़ला ज़ैनब बीबी मुसल्लसम का मौला करीम ता उदरी दला करीमा
نن ستا عظیم پیغمبر زما دروازې لراغلی دا ګوره یو عام سړی نه دی مولا کریم طبي پوی د نبیانو امام دی هسې نه زه د ده جوګه نه یم ما نه د ده خدمت پاتې نشي د ده چې کوم عزت او احترام دی چېرته هغې کې ما نه کمی را نشي دعا توقع دی یا اللہ کا زستا دی نبی دا خدمت جو گئے ما ستا دا نبی دا عزت و دا احترام کول جو گئے ما او زد دا خدمت لائق نو یو دل خودے بخبل راگے او کما کی د دې عظیم پیغمبر د خدمت او د عزت او د احترام ما دی نو یا الله په دیم ځل ترا والا په دیم ځل بیا ما پړ کې دادا خبره پیدا کړي دې او دل بیا ما ته پوسل راشي او که چې عزت محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خدمت جوګنی ما داغد احترام او دا قدر او دا منزلت احساس را کی کمی نو یا اللہ دا مدینی منوری دا جانان دسڑن زمادا نقش بہر کا تو لشپا میں مولا کریم تا اجرل شپا میں تیر کرنا سہر نرئی نرئی رنا لگی داد کمر کی ناستوما ناگہان دلار وردھز کو بہر دلار عوام ورد چور کلو شروع زچ دخولی من راتم نو دا مدینی منوری جانان دنن کور ترانن و تیرے سبحان اللہ حضور مبارک دروازې نه دننه راغلی وي نو چې دننه راځي خو د کور سړی وي هغه خو د کور سړی وي زه د مدینې منورې جانان د لاس په نامه ودرېدلمه د نبیانو امام راته وفرمیل زینب بی بی خبر خونئی مال جبریل علیہ السلام وغیر اللہ ملائک پا ما بانی گواری چی مولا کریم زماستا نکاح الہ العالمین بخبل آسمانونو کی تڑ لیدا زینب بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکاح پاسمانونو تڑلے شویدہ کلب جی بی بیان اخبلو کے ناس دیوی گبے لگولو خوشتا بیٹی بے کولا یو بویز پا حضور دم رگران ایمان بلی بی بی بویز پا حضور دم رگران ایمان او دا مدینی منوری دا جانان خود دم رلو اخلاقو چی ہر صحابی بحضور نہ پاسی داغا پوے پٹول صحابوں کی سب بحضور گرانے اور محبت تم در شار پکار دے چی ہر سڑے محسوس کی چی دے سڑی ماں سارا جل جلالہ دو محبت زمان سر دیر دے یو بی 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 حضور ما سر دیر مینا کئی بلی بی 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 حضور ما سر دیر مینا کئی چکل بدر زینب بی بی نمبر آگئی دی بجواب ورکچ ما سر اللہ دا اللہ دا رسول مینا دمرا کردی دا
چې ستاسو د ټولو نکاح په ځمکه تړلی شوې ده، زما په اسمان تړلی شوې ده. سرور کونین حضور بالنورا ای نور علی نورا شافی النشورا رسول مکرمہ شفیع معظمہ نور مجسمہ وسیل بی کسا مہمان لامکا سید مرسلہ شفیع آسیہ تاجدار حرم وقار حرم سرور مدینہ سرور سینہ باعث تخلیق کائنات فخر موجودات محبوب کردگار مقصود کردگار تمام مدغن مخار اخراش و دحال الرسار واللیل الفطار فتار محمد رسول اللہ. رسول اللہ مبارک دا شکل دا وزیدہ حضور علیہ السلام لا انس رضی اللہ تعالی عنہ مور یو کاسا کی چوری تیار کا یو کاسا خوراکی تیار کا او زویل ورک چې دا رسول الله مبارک ته یو سا نن د هغه واده دی. او بل روایت کې راغلی چې په دغه ورځ باندې رسول الله مبارک په خپل واده کې یو شیلۍ حلاله کړې وه، یو شیلۍ حلاله کړې وه، ولیمه وجي زمونږ ستاسو موره به راغلې وه. نو پخوانو خلقو کې محبت ډیر زیاتو، متوجی ہے د یار پلاس کې چې خوراکي او ته خبر شې لکه مجنون ته چاور چې لیلا خیرات کړي دي. لیلا خلق لاړ چې مجنون عمر منډه کې دا مسله خو تاسو بار بار ودل کنه مو دورې دي چاورې دي دا لا زوجت گئے اندلس کسان نور له دورې دي او به کې 2 منټه بوالي کنه نیکو خا مجنون خبر شنو لارا پلین کی ادری دو لیلہ سر کی والا ردا شاعر وی مجنون تبوی خفچ دل اعلان لیدا بلال خفوچ بے چہران دا مصطفیٰ نے لیدا مجنون امزا سے یو کاسا را خستے دا یو کاسا لین کے والار دی لیلا لوارا گئی لیلا دا دے گئی چاپی رو کد دیتے دا سے قد چیریدو کی دو کو تے چی شڑک شو نو دا تالے تی ہوا چی تالے تی نو با کاسا ماسے والا دلاس کو غرزولا خلق بخنداش او ای مجنون تا کو لیلا ډیر زیات مینوي سمر سپکه د تو کته هغه ته خپکه قیمت تاسو د خېټو خلګي تاسو په دې نه پويږئ هغه کم چې د خېټو خلکو هغه له خلوخ ډک ورکو او لیلا لما نزکه لو جوه چې مجنون لوخه مبانه کو تخواراک نه راغله ته دي دل راغله تخوراک لنے راغلے آواز رانگے صحابہ کرام حضور مبارک کرے آواز خوراک لنے دی ملنگ دوگٹی دی اکڑی
हाय हाय और चे बिया खैर द रसूलुल्लाह मुबारक द कुसीवी खैर हम दा कैदो जहान द कुसी दे दीदन हम दा कैदो जहान दे सेम आगा बसुमरा खैस्ता मन लरो और मिलमनो चे साहबे किराम पेंडी पेंडी नास्तु वा कैदो जहान पर पेंडू कर दे दो चाहता खुराक निष्ठा चाहता तरकारी निष्ठा रे सुभान अल्लाह दामन न कतोरे खुदा चे रेतवान द जन्नत न दस्तखान रोड़ी चे दगे दस्तखान तो न रसी कम दस्तखान चे नंद सरवर कौनन कर बड़े दले दे अल्लाह अकबर वाए लचिलस बजे रोटी भी औता दे काट की लिखी चिलस बजे वराजी न तालो वो बजे तक पका आवाज आना है सहाबा किराम तक रोटी दावत द चराना लगे द चूल हुजूर मुबारक करा नास्तो और रोटी ला तैयार नदा दी गुना बांधी शिवी नहीं और कोर द सहाबा डक दे पर ईमान हुआ है खुराक लड़ा गलियो के तैयार दी दल लड़ा गलियो आवाज आना गए तैयार दी दल लड़ा गलियो दी जुमात चे खलक राजी दा यवार मंजिल न राजी दा तैयार दी दल लराजी दा सरवर कौनैन दी दल लराजी सुच हर जियारत लज़म मुराद में थे ज़दाइल तबुस खाने दा हरम ने या रसूल अल्लाह सजदा हो हर जुमात के लगी खुदा आगे जुमात दम चिस्तंदे में रक्त लगोले तसव्वुर में मदीने मुनव्वरे तक रोटी तैयार स्वाद मदीने मुनव्वरे द जानाल कर रोटी उखड़ ले शुआ सहाबा किराम डली डली द मदीने मुनव्वरे द जानाल कर नाज दी सहर रागली जी माखाम से जी सहाबा नास्ती बगैर के मख के रागत रेगे रुस्तो नास्ती जी शपक के शुई सहाबी बात तनौजी द मदीने मुनव्वरे जानान जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह खातिर दुरुशलो चे सहाबा दा खुदा नबियानो दा इमाम कोर दे दा खुदा खल्को दा मशगूला ज़ेन दे दल दा खु जिब्रील अलैहिस्सलाम दल कई दल दा मोमिनानो में भी उसीगी हुजूर मुबारक पढ़ किराल ची बस दे सहाबो टूल और मा करम की नहीं पकार खुदा सुलदावा ची औ सहर वक्त राग लई कुरान करीम की अल्लाह आयत नाज़िल कर चे ऐद हुजूर अलैहिस्सलाम मिन मस्जाब आने वलगुल खल्को वली मील वरगुल सहाबो तासुलदानु पका चुरोटई तैयार शवीन वो तासुड़ान दिलाने और कलक रोटी तैयार शोता सुल्ता आवाज शुन ब्यालार शे के नहीं कुछ रोटी कलो खरी ब्या दमाद मदीने मुनव्वरी द जानान कर नूर खबर में मशगूल गई रब फरमाई जिसंग जमा हुजूर खबर की दग रंग सखब की गमा हाय हाय कुरान की आयत अल्लाह नाजिल को खबर बोई गए चियो बदर उठाई तैयारी दो नमक के न जाए और यो चिखवारा को गए इशारे के बना काटला सवाई
د مدینه منورې د جانا سره خسته وختونه تیر شوي دي سره د دې چې الله ولا جی حسن ورکړو عائشہ بھائی فرمائی ته په بیانو کې ډیره خسته وما ازه بیانو کې ډیره خسته او حقیقت دا دی چې زمونږ مور به ډیره خسته ده الله مو دغه مور به دیدار نصیب کا آمین عائشہ بھائی فرمایي چې زینب راواده شو هاي هاي او زما په کور کې د مخ نه روبن لري کو ما وې د اسمان سپوږمۍ له حضور کرا راغلی دا دومره حسن الله ورکړو مدینه منوره کې دا خبره خور شول چې دا الله نبی خپل انګور په نکاح باندې واغستلا مولا کریم فرمایي ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول الله وخاتم النبيين باہر برنڈے والا سبحان اللہ اللہ سچت کے شبات اللہ نو لگی قربان دا حضور دا شان نشم رب العزال آیت نازل کے زما حضور مبارک دا زید بلار نرے زما حضور مبارک دا زید تاسو کے دا چا بلار نرے البتا و ازواجه امہاتهم میان دے دا حضور علیہ السلام بی بیانے دا مومنانو مین دا حضور علیہ السلام بی بیانے میان دی مور دا خبر پوئی گئے صلی اللہ علیہ وسلم با دا بیبیانو پر نیس کی اوردی تشریف فرماؤ تولی بیبیانے گرجا بیرا ناستے ہوئے زیم لکون رحمتون دی پدغ مجلس شوی چه زمان دا حضور پر خواہ کی بزمان میان دی سمر پر مینا ناستے ہوئے آقای دو جہان بی بیانو تا مخرا وارو وی بی بیانو تاسو کی چی ذکر دنیا نے لار شما ذکر دنیا نے لار شما نچی دادما سمر بی بیانی ہے پدے کے بدٹھولو نا اول بی بی ما سرا اگا بی بی ملاوی گی پلہت کے بے ما سرا ملاقات کی گی زما پدیدار بیستر کی یخی گی پہلین کی بداغی روح اول ما سر ملگرے کی گی پا تمام و بی بیانو کی با اول بی بی ما سر آغا ملاوی گی چرے چالاس اگد ہوئی چرے چالاس ہو آواز رانا گئی آئے آئے بی بیانے ہوئی میں خبروں کی کیا ناس کو لاسونو ناپ مشوروں کو بے مجھے زینب بی بی لاس ناپ کو ان شیطہ کی کم زیاد نو یہ رضا کم ابھی بی بھائی یہ رسالات بوگو دی یہ رسالات بوگو دی رسالات بوگو دی سورہ دلاتی رین وچی دا مدینی منور جانان دنیا نا پر دوکرلا کل چی دا مدینی منور جانان دنیا نا پر دوکرلا نو پٹولو بی بیانو کی حضور فرمائلو چی آغا بی بی بما سرڑوں بی ملاویگی چی دا چالاس پٹولو بی بیانو کی اگدوی چی لگو مدپمس کی تیری دلن زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وفات شولا بی بیانی سوچ گئی اوہو یودم عائشہ بھئی نور بی بیانو دا فیصلو کرلا چی دا مدینی منوری دا جانان دا
اوږد لاس نه مراد دا چې زینب بیبي به په ټولو بیبیانو کې ډېره سخي وه سخا به ډېره کوله دا قید و جهان په کور کې به په خپلو لاسونو محنت کا او هغه محنت به بازار ته ولېږلو او چې په هغې به پیسې راغلې ماښام به په مسکینانو تقسیم کړې وي ام المساکین ورته ویلی شي د مسکینانو مور د مسکینانو مور سرور کونین د مدینه منورې جانانو فرمایل ما سره به په ټولو بیبیانو کې د ټولو نه وړاندې هغه بیبي میلاویږي چې د چا لاس اوږد وي علما لیکي د مدینې منورې د جانان د علمي اتوایي نه لوګې شما وی رسول الله مبارک ته دومره علم و چې د ټولو نه به وړاندې زینب بیبي وفات کېږي یو خبره څو خبرې دویمه خبره چې کله د مدینې منورې جانان دنیا نه سفر کولو خاتون جنت فاطمة الزهراء رضی اللہ تعالی عنہا د مدینې منورې د جانان سره په پالنګ باندې ناسته وه حضور مبارک ورته فرمیل بچی مه خفه کېږه زما په ټول اولاد کې به ړومبې ته زما سره میلاویږي دا خو هغه نبي دی دا خو هغه نبي دی ګلونو چې هغه مولا جناب محمد رسول الله د کوه سبیر غر دی مدینه منوره کې دی د مدینه منورې جانان په یو ورځ بلاړو درې یاران ورسره سو زه تبه مم کېږي ګوره زمانه په اختیاره خولځي زکام مواله او یو د خلکو دی جرګو داسې یو کړم را یوړو او یو مې بیګا شپه والې ده بیګا مې شپه والې ده شپه نو دا مسلمانانو تاسو خو ته مه یئ لږ په اخلاص سره اواز راکړئ چې زه خوشحالېږم سرور کونین په یو غر باندې ولاړ دی په غر باندې زلزل راغی آقا مولا د مدینې منورې جانان غر لپه د خپل مبارک گزار ورکوي وی غره ادریږه غره خوځېږه ماته نه ګوري پتا د الله یو نبي ولاړ دی یو در باندې صدیق ولاړ دی او دو در باندې شهیدان ولاړ دي یو در باندې پیغمبر ولاړ دی یو در باندې صدیق ولاړ دی او دو در باندې شهیدان ولاړ دي او مغه شان دی شو چې صدیق اکبر په خپل مرګ باندې وفات شو او عمر فاروق او عثمان غنی دواړه په شهادت باندې شهیدان شوي دي دوه کاله درې میاشتې خوشا دوه کاله خلافت د صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ 12 کاله خلافت د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دے 14 کاله او رسول الله مبارک په خپل ژوند فرمایلیو 15 کاله 10 کاله وړاندې 10 کاله 10 کاله وړاندې حضور مبارک د خر د پاسه اعلان کړ چې غره ودرېږه پتا عمر ولاد دا بم شهید کیږي پتا عثمان ولاد دا بم شهید کیږي
तो दगा मुख्तसर इंतखाब कवा द सय्यदा उम्मुल मुमिनीन ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अल्लाह मुसरद मात वाड़ जहान खैस्तका अमीन मुप्योने भी दारेन को इज्जतुन मु अल्लाह माला माल का दारात में अल्लाह कबूल व मंजूर का अल्लाहुल आलमीन जल्ल जलालुहु दी जमुंग उस्ताद हर मुश्किल आसान की दुरूद शरीफ आए।